अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। चलिए आज के किस्से की तरफ बढ़ते हैं। आज का किस्सा बहुत मजेदार, बहुत सबक आमोज और बहुत दिलचस्प है, इसलिए पूरा सुनना जरूर और अच्छा लगे तो शेयर भी करना। तो किस्सा ये है कि एक गांव में एक खुशहाल शख्स रहा करता था। उसका एक इकलौता बेटा था, लेकिन वो बेटा अपने माँ के बेजा लाड़ प्यार से बड़ा हुआ था, यहां तक कि वो जवान हो गया था। कोई हुनर नहीं, कोई स्किल नहीं, कोई काम का तजुर्बा नहीं, एक नंबर का निकम्मा था। फिलहाल उसे बस एक ही काम आता था, वो ये था कि बाप से छुप छुपा कर माँ के दिए हुए पैसों से खेलकूद करना, दोस्तों के साथ मस्तियां करना और सड़क चौराहों पर जाकर सिर्फ वक्त गुजारना और टाइम पास करना। एक दिन की बात है कि बाप ने उसे आवाज देकर बुलाया और कहा कि बेटे, अब तुम बड़े हो गए हो, तुम बच्चे नहीं रहे हो और अब तो तुम जवान भी हो गए हो। अब से अपनी जात पर भरोसा करना सीखो, अपना पसीना बहाकर खाना खाना सीखो और जिंदगी गुजारने का ढंग सीखो। क्या था, बेटे को बाप की ये बात बहुत ही नागवार गुजरी, पसंद नहीं आई। तकरीबन एहतिजाज भरे यानी आंदोलन भरे लहजे में और अंदाज में उसने अपने बाप से कहा कि अब्बा, मुझे तो कोई काम नहीं आता। तो बाप ने कहा, बेटा कोई बात नहीं, अब सीख लो, तुम आज ही शहर रवाना हो जाओ और याद रखो, जब तक मेरे लिए एक सोने की अशरफी तुम कमा ना लेना, तब तक वापस लौट कर नहीं आना। बाप ने जरा सख्त लहजे में अपने बेटे को यह हुक्म दिया। अब बेटा मरता क्या ना करता, उसके पास तो कोई चारा ही नहीं था। उसने अब तय कर लिया कि अब शहर तो जाना ही पड़ेगा। वो शहर जाने के लिए बस दरवाजे की तरफ बढ़ ही रहा था कि उसकी मां, जो छुपकर बाप बेटी की ये सारी बातें सुन रही थी, उसने सब कुछ सुन लिया था, वो अचानक छुपकर बेटे के सामने आ गई और मुट्ठी में छुपाई हुई एक सोने की अशरफी बेटे को देते हुए बोली कि बेटा, शहर चले जाओ और रात को जरा देर से लौट कर आना और यही अशरफी अपने बाप को लाकर दे देना और कहना कि मैं शहर से कमा कर लाया हूं। अब बेटा खुशी खुशी तैयार हो गया, उसको तो क्या चाहिए था। वो शहर की तरफ गया और रात को देर गए वो वापस लौटा। जिस तरह उसकी मां ने उससे कहा था, वो सीधा बाप के पास गया और जाकर बोला, अब्बा जान, ये लो सोने की अशरफी। मैंने सारा दिन बहुत जान लगाकर काम किया है और बहुत मुश्किल काम किया है और बड़ी मेहनत के साथ ये सोने की अशरफी कमाकर आपके पास लाया हूं। अब बाप तो बाप होता है। बाप ने वो अशरफी ली, उसको ऊपर नीचे आगे पीछे देखा और बाजू में एक आग जल रही थी, आतिशदान था, उसमें उसने बाप ने फेंक दिया और फेंकते हुए कहा कि बरखुरदार, ये वो अशरफी नहीं है जो मैंने तुमसे मांगी थी। अब कल तुम दोबारा काम पर जाओ और देखना, जब तक अशरफी कमा ना लेना, वापस लौटकर कभी ना आना। अब बेटा खामोशी से बाप की यह हरकत देखता रहा, कोई एहतजाज नहीं, कोई रिएक्शन नहीं, कोई रद्दे अमल नहीं। अब बाप के सामने वो क्या बोल सकता था। वो दूसरे दिन शहर जाने के लिए घर से बाहर निकलने ही लगा था कि मां फिर उसका इंतजार कर रही थी। अब मां जो दरवाजे के पास बाप से छुपकर अपने बेटे का इंतजार कर रही थी, जैसे ही बेटा करीब आया तो बाप से छुप छुपा कर एक और सोने की अशरफी बेटे के हाथ में थमा दिया और कहा कि बेटा, इस बार तुम जल्दी वापस नहीं आना, 3-4 दिन शहर में ही रहना और फिर 3-4 दिन के बाद लौट कर आना और यही अशरफी अपने बाप को दे देना, उसको शक भी नहीं होगा। अब जैसी मां वैसा बेटा, तो बेटे ने भी वही काम किया जैसे मां ने उसको कहा था। वो 3-4 दिन शहर में रहा और 3-4 दिन के बाद लौट कर आया और सीधा अपने बाप के पास गया और अशरफी थमाते हुए कहा कि ऐ मेरे वालिदे मोहतरम,
اے میرے ابا جان یہ لو سونے کی اشرفی, اور اسے کمانے کے لیے مجھے بہت محنت کرنی پڑی, میں 3 دن لگاتار میں نے محنت کی ہے, بڑی مشقت والا کام تھا, یہ لو یہ اشرفی. اب باپ نے پہلے ہی کی طرح وہ اشرفی لی, اس کو آگے پیچھے دائیں بائیں دیکھا اور پھر پہلے ہی کی طرح اس کو آگ میں پھینک دیا, اور آگ میں پھینکتے ہوئے کہنے لگا کہ بیٹا یہ وہ اشرفی نہیں ہے جو میں چاہتا ہوں, کل تمہیں پھر سے کام پر جانا ہوگا اور اس وقت تک واپس نہیں لوٹنا جب تک تم سچ میں ایک سونے کی اشرفی نہ کما لینا. اس بار بھی اپنے باپ کی حرکت پر بیٹا کچھ نہیں بولا, کیونکہ باپ تھا بڑا سخت, اس لیے وہ خاموش ہی رہا. اب تیسری مرتبہ باپ نے ایک نئی آئیڈیا کی, ایک نئی ترکیب کی کہ ماں کے جاگنے سے پہلے ہی بیٹے کو اٹھایا, اس کو تیار کیا اور شہر کی طرف روانہ بھی کر دیا, کیونکہ باپ کو ماں کی حرکتوں کا یعنی اپنی بیوی کی حرکتوں کا پتہ چل گیا تھا. اب بیٹا تو خالی ہاتھ تھا, اس کے پاس تو کمانے کے سوا کوئی چارہ ہی نہیں تھا. اس نے 1 مہینہ شہر میں رہ کر حقیقی معنوں میں یعنی سچ میں محنت کی, مزدوری کی, مشقت کی, اور 1 مہینے کے بعد اسے 1 سونے کی اشرفی مزدوری میں محنت کے بدلے میں ملی, اور وہ اسے بڑی حفاظت کے ساتھ مٹھی میں دبائے چہرے پر مسکراہٹ لاتے ہوئے وہ باپ کے سامنے حاضر ہوا, اور اشرفی اپنے باپ کی طرف بڑھاتے ہوئے بولا کہ اے والد محترم, اے میرے ابا جان, میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ اس بار یہ اشرفی میرے پسینے کی کمائی ہے, آپ میرا یقین کیجئے. اسے کمانے کے لیے مجھے 1 مہینہ سخت محنت کرنی پڑی. سونے کی اشرفی کو باپ نے ہاتھ میں لے کر غور سے دیکھا, اوپر نیچے دائیں بائیں, اور اسے بس وہ آگ میں پھینکنے ہی والا تھا اس اشرفی کو بھی. تو بیٹے نے فوراً ہاتھ پکڑ لیا باپ کا, کہا کہ ابا جان اسے مت پھینکیے, یہ میری 1 مہینے کی کمائی ہے اور میں نے بہت سخت محنت کی ہے, مزدوری کی ہے, اور آپ اسے یوں ہی آگ میں پھینک رہے ہو. ابا جان ایسا مت کیجئے. جب بیٹے نے باپ کا ہاتھ پکڑ لیا اور وہ اشرفی آگ میں پھینکنے نہیں دیا تو باپ ہنس دیا اور مسکراتے ہوئے آگے بڑھ کر بیٹے کو گلے لگاتے ہوئے کہا کہ میرے بیٹے اب تم جوان ہو گئے ہو, اب تم محنتی ہو گئے ہو, بے شک یہ اشرفی تیری محنت اور پسینے کی کمائی ہے, کیونکہ اسے تو ضائع ہوتا ہوا اور آگ میں جلتا ہوا نہیں دیکھ سکا. حالانکہ میں نے اس سے پہلے 2 بار اشرفیہ آگ میں پھینکی تھی, لیکن اس وقت تم نے میرا ہاتھ نہیں پکڑا تھا اور تمہیں کوئی افسوس بھی نہیں ہوا تھا. میرے بھائیوں, بہنوں اور دوستوں, یہ بات بالکل سچ ہے کہ جو مال بنا محنت کے, بغیر محنت کے آتا ہے وہ جاتا بھی بہت جلدی ہے. یہ جو سونے کا چمچ لے کر پیدا ہونے والی اولادیں ہیں, یہ جو نقلی شہزادے ہیں آج کل, جو راستوں پر اپنے مال کی نمائش کرتے ہیں اور غریبوں کو ان کی غریبی کا احساس دلاتے ہیں اور اپنے دولت مند ہونے کا دھوس جماتے ہیں, یہ خاندانی رئیس نہیں ہوتے ہیں. خاندانی رئیس وہ ہوتے ہیں جو اپنی مال و دولت سے غریبوں کی, محتاجوں کی, مفلسوں کی, ضرورت مندوں کی مدد کرتے ہیں. میں اپنے دل کی 2 باتیں اور شبینہ ادیب جی کی 2 لائنیں کہہ کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. یہ جو ابھی ابھی مالدار بنے ہیں نا, نئے رئیس جو خاندانی نہیں ہیں, انہیں اپنے مال و دولت کی نمائش کرنے کا اور اسے شو کرنے کا بڑا شوق ہوتا ہے. بس یہ لوگ اپنے مال و دولت کی نمائش کرنا, اسے بتانا اور اسے شو کرنا بند کر دے تو بہت سارے غریبوں کی زندگی آسان ہو جائے گی. لیکن یہ مال آپ لوگوں کو چین سے بیٹھنے کہاں دیتا ہے جب تک آپ غریبوں کے سامنے اس کا دھوس نہ جمائیں. اصل مالدار وہ نہیں جو غریبوں کو اپنا مال و دولت بتائے, بلکہ اصل مالدار تو وہ ہوتا ہے جو اپنے مال سے غریبوں کی مدد کرے. لیکن یہ مال چال میں شامل ہو جاتا ہے, بول چال میں شامل ہو جاتا ہے, لب و لہجے میں آ جاتا ہے, ایٹیٹیوڈ ہی بدل جاتا ہے. اسی لیے شبینہ ادیب جی کہتی ہے کہ جو خاندانی رئیس ہے
वो मिजाज रखते हैं नरम अपना। जो खानदानी रईस है वो मिजाज रखते हैं नरम अपना। तुम्हारा लहजा बता रहा है कि तुम्हारी दौलत नई नई है। मुझे उम्मीद है कि आपको इस किस्से से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए और पूरी इंसानियत के लिए खैर की दुआ करते रहें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम।